बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हुराज अली, आप हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, कुछ आम तरीन इंटरनेशनल डेवलपमेंट से जो आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, आज चाइना ने एक बिग डिसीजन ले लिया है। आज चाइना ने एक बड़ा डिसीजन ले लिया और आज चाइना ने यह साबित कर दिया है कि पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम के साथ जो एक दोस्ती का जो एक रिश्ता था उसको मुकम्मल तरीके से और खूब तरीके से निभा दिया और इंडिया को एक इस किस्म का रिस्पांस दिया है कि अब शायद जो है वो मोदी सरकार ये सोच भी नहीं सकेगा कि अगले 100 साल तक भी इस किस्म की जो है वो हरकत करने का। क्योंकि जब हम एक बात आप अपने माइंड के अंदर रखिएगा कि जब हम इसको इंडिया कह रहे होते हैं तो हमारा मकसद ये नहीं होता कि इंडिया के अंदर जो है वो डायरेक्ट हम इंडिया के ऊपर जो है इस किस्म की बातें कर रहे होते हैं, क्योंकि इंडिया के अंदर बहुत जबरदस्त और बहुत नाइस किस्म के लोग बसते हैं। जस्ट हम जिसको मेंशन कर रहे होते हैं, जो हमारा स्पेसिफिक जो ऑब्जेक्ट होता है वो नरेंद्र मोदी होता है, जिसकी बैड एस्टेब्लिशमेंट ने आज पूरे के पूरे खिते को इस हालात के ऊपर पहुंचा दिया है। नाज़रीन, आपने गुज़श्ता कुछ अर्सा पहले देखा होगा कि जब बिलावल भुट्टो साहब पाकिस्तान के जो फॉरवर्ड जो मिनिस्टर है, फॉरेन मिनिस्टर, वो विजिट करते हैं इंडिया का G20 मीटिंग के हवाले से भी उधर कुछ बयान देते हैं और जबरदस्त तरीके से पाकिस्तान का केस जो है वो उधर आलमी जो एक प्लेटफॉर्म था उसके ऊपर जो अपना रिप्रेजेंट करते हैं, पोर्ट्रे करते हैं। क्योंकि अगर आपको मुल्क के अंदर किसी पॉलिटिकल पार्टी से इनसाइड पाकिस्तान आपको लाख इख्तलाफात हो सकते हैं, मगर वो अपनी जगह, मगर जब वो उधर रिप्रेजेंट कर रहे थे या जो कुछ भी इमेज उन्होंने पोर्ट्रे करने की कोशिश की, वो एज अ स्टेट पाकिस्तान का इमेज जो वो रिप्रेजेंट किया और जबरदस्त तरीके से वो इंडिया के अंदर बैठकर मोदी सरकार को सामने और पूरी दुनिया के सामने वो सब चीजें आया की, तो वो चीजें आपने देखी थी। मगर अब इंडिया इस कदर खास तौर के ऊपर जो नरेंद्र मोदी की जो वो स्टेटमेंट थी जिसके ऊपर जो बिलावल भुट्टो के ऊपर जो या पाकिस्तान के ऊपर एज अ स्टेट जो जिस किस्म के बयान जारी थे नरेंद्र मोदी की जानब से, जिस किस्म के बयान आपने देखे थे, हाईली एम्बैरेसिंग बयान थे, पूरी दुनिया के अंदर वो एक बैड इंप्रेशन जा रहा था खासतौर के ऊपर पाकिस्तान के हवाले से, उस मीटिंग के हवाले से। मगर अब वो इस किस्म के सख्त जो एक रवैया था मोदी सरकार का वो 90 डिग्री के ऊपर टिल्ट होकर चेंज हो गया है। अब थोड़ा सा आपके साथ अहम तरीन चीजें शेयर करेंगे। पहले आपके साथ चाइना की जानब से कुछ चीजें शेयर करेंगे और फिर दूसरी अहम तरीन जो नाज़रीन आपके साथ चीज शेयर करेंगे वो रूस के हवाले से शेयर करेंगे कि रूस ने भी एक तारीखी फैसला कर दिया है नाज़रीन, उसको भी आपको अप्रिशिएट करना पड़ेगा और हर सूरत करना पड़ेगा। अब पहले नाज़रीन आते हैं चाइना के ऊपर, फिर आपके साथ नरेंद्र मोदी का असल बयान शेयर करते हैं। चाइना टू बायकॉट G20 मीटिंग होस्टेड बाय इंडिया एंड कश्मीर। अब नाज़रीन, जो एक G20 मीटिंग होने जा रही थी जिसके ऊपर बिलावल भुट्टो ने उधर SCO जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उसके तहत भी उसके अंदर भी G20 के बारे में कुछ अल्फाज कहे थे, उसी के ऊपर जो कुछ होने जा रहा था और पाकिस्तान और बल्कि पूरे खिते को जो है वो इस चीज के ऊपर जो है खासतौर के ऊपर जो चाइना है या पाकिस्तान है या बांग्लादेश है, इन सबको इसी मामले के ऊपर कंसर्न थे, ये सबसे बड़ा एक मरका समझा जा रहा था। और इसके नतीजे में होना क्या था, दो एक किस्म के इम्पैक्ट हो सकते थे। एक तो ये हो सकता था कि या तो जो कश्मीर है वो पाकिस्तान को मिल सकता था या जो है वो इंडिया के हवाले हो जाना था। वो क्यों हो जाना था वो भी आपके साथ आगे चलकर शेयर करेंगे। पहले आप ये देखिएगा, अब इसके हवाले से उन्होंने बयान क्या जारी किया, पहले आप थोड़ा सा वो देखिएगा। China has said it will not attend the upcoming G20 tourism meeting scheduled to take place in disputed Himalayan territory of Kashmir। अब चाइना ने वही इसी किस्म का जो रिस्पांस है वो दिया है कि हम इसको बिल्कुल भी विजिट नहीं कर सकते क्योंकि ये मोस्ट डिस्प्यूटेड एरिया है। और अब आपको थोड़ा सा एक चीज बताते हैं कि नरेंद्र मोदी के हवाले से उसने किस किस्म के बयान इस मामले के ऊपर दिए हैं। पहले आप वो देखिए, फिर आपको रूस के ऊपर लाएंगे और फिर आपको ओरिजिनल चीज बताएंगे, असल हकीकत क्या है, किस तरीके से पाकिस्तान का केस तबाह बर्बाद होने वाला था और पाकिस्तान के हाथ से कश्मीर जाने वाला था। ये अहम तरीन डेवलपमेंट थी। अब नाज़रीन देखिएगा नरेंद्र मोदी के वो स्टेटमेंट्स, अब आप उनके साथ कंपैरिजन कीजिएगा किस तरह का उसका मुतकबराना जो एक ले जाता, तकबर वाला या गुरूर वाला जो ले जाता वो किस तरीके से बदल चुका है। अब जब इस डिसीजन के बाद मोदी से ये पूछा गया कि अब आप बताएं, अब आपका आगे क्या जो है वो प्लानिंग है या क्या आप रद्द अमल देंगे, तो उसने फिर क्या कहा है 19 मई 2023 को नाज़रीन, We want normal and neighborly relations. However, PM Modi on India Pakistan ties। अब उससे जब पूछा गया कि अब आप बताएं आपका क्या जो है, तो फिर उसका वही जवाब था, जो वो धमकियां थी वो सब आप अपने माइंड के अंदर रखी करके वो कह रहा था कि हम पाकिस्तान का नामो निशान मिटा देंगे, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, XYZ जो कुछ भी थे बयान। अब जस्ट उसने ये कहा हम नॉर्मल और एक जो है वो नेबर जो है वो एक हमसाया मुल्क की तरह जो है वो तल्लुकात चाहते हैं पाकिस्तान से। अब इस किस्म की जो है वो तब्दीली आ चुकी है नरेंद्र मोदी की स्टेटमेंट्स में, जब इस किस्म का जबरदस्त तरीके से डिसीजन दिया है चाइना ने। अब चाइना ने इसके ऊपर प्रैक्टिकल कुछ स्टेप लिए थे नाज़रीन, प्रैक्टिकल स्टेप लिए थे इंडिया के अगेंस्ट। वो आप देखिएगा, पहला स्टेप जो लिया गया था चाइना की जानब से 4 अप्रैल 2023 को, वो क्या स्टेप था, थोड़ा आप पहले वो देख लीजिएगा। चाइना रीनेम्स 11 प्लेसेस इन अरुणाचल प्रदेश। अब नाज़रीन चाइना के दरमियान, चाइना और इंडिया के दरमियान जो एक शेयर्ड बॉर्डर है, लद्दाख नाम का एक बॉर्डर है, उसके ऊपर जो खास तौर पर जो इंडिया की जो टेरिटरी थी, ये जो एक इलाके थे इंडिया के, जो गाँव थे, आप ये समझ लें अरुणाचल प्रदेश के अंदर, उन सबको उठाकर, उन तमाम के तमाम इलाकों को उठाकर अपने जो है वो ये 4 अप्रैल 2023 को उठाकर उनको सबको जो है वो अपने जो है वो मैप के अंदर शामिल कर दिया और ये डिक्लेयर कर दिया कि ये आज से चाइना का हिस्सा है। और जो है वो इंडिया को ये जो एक नोटिफिकेशन या वो एक स्टेटमेंट जारी कर दी थी, आप इनको जो है वो खाली कर दें। ये अभी आप अपने माइंड के अंदर रखिएगा। अब इसके बाद जो दूसरा बड़ा स्टेप लेता है चाइना, वो भी आप देख लीजिएगा। अभी आप इधर पिक्चर के अंदर देख लीजिएगा, ये आपके साथ मैप चल रहा होगा, ये तमाम के तमाम इलाके जो है वो अब
اس سے پہلے 4 اپریل سے پہلے یہ علاقے کہلاتے تھے انڈیا کے علاقے، مگر اب یہ چائنا کے علاقے کہلاتے ہیں۔ اس کے میپ کے اندر، آفیشیل میپ کے اندر انہوں نے شامل کر دیا ہے۔ اب آپ پھر 12 اپریل کو دوسرا بڑا ٹکر کا ایک رسپانس دیتا ہے چائنا انڈیا کو، وہ بھی آپ دیکھیے گا۔ چائنا رینیمز 5 سی بیڈز فیچرز ان انڈین اوشن ریجن۔ اب ناظرین اس کے بعد 12 اپریل کو کچھ ہی دن کے بعد 4 اپریل سے لے کر پھر 12 اپریل کو جو دوسرا بڑا ڈیسیژن کرتا ہے کہ وہ پانچ جو خاص طور پر سمندری علاقے ہیں انڈیا کے، جو سمندر ادھر ایک سمندری بھی ایک سلسلہ ہے کافی بڑا ہے انڈیا اور پاکستان کے جو لداخ بارڈر ہے اس کے درمیان، تو وہ 5 کے 5 اٹھا کر اپنے میپ کے اندر شامل کر لیتا ہے، ان کو بھی شامل کر لیتا ہے اور پھر اس کو بھی کہتا ہے کہ یہ آج سے ہمارے جو ہے وہ یہ سی بیٹ ہمارے جو ہے وہ پراپرٹی ہے، تو ہم ان کو اون کرتے ہیں۔ اب ناظرین اب آپ کو روس کے اوپر لے کر آتے ہیں کہ پیوٹن کی جانب سے ایک زبردست طریقے سے جو ہے وہ تاریخی ہسٹوریکل جو ایک رپلائی دیا گیا ہے۔ اب پیوٹن کا ناظرین جب پیوٹن سے پوچھا گیا تو پیوٹن کا کیا رسپانس تھا؟ ٹرائبون 19 مئی 2023 کی آپ کے ساتھ سٹیٹمنٹ شیئر کر رہے ہیں۔ کرملن does not rule out Putin's attending G20 summit in India۔ اب پھر جب پیوٹن سے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے، اور اصل آپ دیکھیے گا اس کا کیا رسپانس تھا پیوٹن کا۔ Putin has yet to travel beyond the borders of the former Soviet Union since sending his armed forces into Ukraine in February last year and missed November G20 summit in Bali انڈونیشیا۔ اب جب پیوٹن سے پوچھا گیا تو اس نے تو یہ کہا کہ ہم نے تو جو ہے وہ اپنی جو آرم فورسز بھیجی ہوئی ہیں یوکرین کے اوپر جو جنگ کے سلسلے میں، ہم نے تو ابھی تک وہاں بھی جو ہے وہ میں نے وزٹ نہیں کیا، وہ علاقے بھی نہیں جو وزٹ کیے یا اپنی آرمی سے بھی نہیں ملا ہوں، تو ہم وہاں کے اوپر کس طرح سے جو ہے وہ جواب دے سکتا ہوں، یہ اس کا کہنا تھا پیوٹن کا۔ مگر کیونکہ آپ کو ایک بات اپنے مائنڈ کے رکھیے گا اپنے مائنڈ کے اندر کہ جب پیوٹن نے کسی بھی علاقے کا وزٹ کرنا ہوتا ہے تو وہ 6 ماہ پہلے ایٹ لیسٹ 6 منتھ اس کا ایک جو ہے وہ آفیشیل اس کے اندر شامل ہے کہ وہ ادھر بہت سارے جو انہوں نے جو اپنے لوازمات ادا کرنے ہوتے ہیں، اپنے سیکورٹی کا ایک بندوبست کرنا ہوتا ہے، اپنے طیارے وغیرہ ادھر پہنچانے ہوتے ہیں اس ملک کے اندر، یا اپنی ایک سیکورٹی ڈپلائی کرتے ہیں اس ریجن کے اندر، کیونکہ یہ اس کا ایک اپنا پروٹوکول ہے، تو وہ سب کچھ بھی بالکل فالو نہیں کیا گیا ابھی تک۔ اور پھر اب جو ہے یہ بہت قریب آنے والی ہے G20 میٹنگ، تو مطلب اس کا بھی جو ہے وہ ایک جو زیرو رسپانس ہے پیوٹن کا بھی۔ اب آپ اس مدعے کے اوپر لاتے ہیں، اب اصل پوائنٹ دیکھیے گا، اگر وہ ہیلڈ ہو جاتی ادھر، اگر وہ ہیلڈ ہو جاتی G20 میٹنگ اور یہ سب کچھ یہ تمام کے تمام کنٹریز کے اندر آ جاتے ہیں، کیونکہ آپ ایک بات اپنے مائنڈ کے اندر رکھیے گا کہ G20 کے اندر تمام کے تمام نیو ورلڈ آرڈر کے تحت چاہے ہوں یا اولڈ ورلڈ آرڈر کے تحت ہوں، نیو ورلڈ آرڈر کے تحت وہ ممالک یا وہ ٹرم ہوتی ہے کہ جس کے تحت رشیا کا جو ایک فارورڈ بلاک ہے یا روسی اتحادی ممالک ہے وہ سب شامل ہوتے ہیں، اور امریکہ کے اندر جو اولڈ ورلڈ آرڈر ہے ان کے تمام ممالک شامل ہوتے ہیں۔ مگر G20 واحد ایسا ملک ہے، ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے اندر تمام کے تمام روسی اور امریکن، تمام نیو ورلڈ اور تمام اولڈ ورلڈ آرڈر کے تحت تمام کے تمام ممالک اس کے اندر شامل ہوتے ہیں، اور اگر وہ آ جاتے اس جگہ کے اوپر اور جسٹ ایک دو منٹ کے لیے جسٹ جو ہے وہ IAO کے جو موسٹ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے جس کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا کہ وہ پاکستان کا ہے یا انڈیا کا ہے، انڈین کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ہے اور پاکستانی کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ہے، تو اگر وہ ادھر آ کر 2 منٹ کے لیے ایک سٹے بھی کر لیتے یا رک جاتے اور ایک پکچر لے کر کسی نیوز پیپر میں یا سوشل میڈیا کے اوپر بھی چلی جاتی، تو 2 قسم کے میسج آ رہے تھے ناظرین، 2 قسم کے میسج آ رہے تھے دنیا کو۔ ایک میسج تو یہ جانا تھا کہ وہ موسٹ پرامن جگہ ہے کیونکہ اس کے اوپر اتنے بڑے بڑے ممالک یا اسٹیٹس کے ریپرزینٹیٹیو آئے ہیں اور انہوں نے وزٹ کیا ہے، اور دوسرا سب سے بڑا یہ میسج جانا تھا کہ وہ جو ٹیررٹی ہے یا وہ جو علاقہ ہے کشمیر جس کے اوپر ابھی تک کوئی بھی جو ڈیسیژن نہیں ہوا ہے عالمی عدالت میں، اس کا عالمی عدالت کے اندر کیس چل رہا ہے، تو وہ یہ میسج جانا تھا کہ یہ ٹیررٹی ہے، یہ علاقہ ہے انڈیا کا۔ تو یہ 2 جب میسج چلے جاتے تو پھر پاکستان کا کیسے ہے، پاکستان جو ہے وہ کشمیر لینے کے لیے تو رہا تھا، کشمیر تو پاکستان کا جو ہے وہ نام و نشان بھی مٹ جاتا کشمیر کا، وہ تو سب کچھ ان کے ہاتھ میں کیس چلا جانا تھا، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ فرینچ کورٹ میں یا UN کے اندر جو کیسز چل رہے ہیں وہ سب کچھ کمزور ہو جانے تھے پاکستان کے حق میں۔ تو یہ زبردست طریقے سے جو ہے وہ رسپانس دیے گئے ہیں، پہلے چائنا کی جانب سے اور پھر روس کی جانب سے۔ یہ ناظرین کچھ عام ترین اپڈیٹس تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں، اپنا خیال رکھیے اور اپنے اس چینل کا بھی اللہ حافظ۔